साथ हो। तो हमारे खुदा यीशु मसीह के दुखों का जिक्र बामुताबिक मुकद्दस मत्ती 2 दिन के बाद फसह और ईद फतीर होने वाली थी और सरदार कामिल और फकीर तदबीर कर रहे थे कि यीशु को क्यों कर फरेब से पकड़ कर कत्ल करें, मगर कहते थे कि ईद के दिन नहीं, ऐसा ना हो कि लोगों में फसाद बर्पा हो। और जब वो बैतलहम में शमौन कोई के घर में था और खाना खाने बैठा हुआ था, तो एक औरत संगमरमर के अतरदान में जटामासी का बेश बहा खाली सतर लाई और अतरदान को तोड़कर उसके सर पर डाला। मगर बाज अपने दिल में खफा होकर कहने लगे कि ये अतर क्यों ज़ाया किया गया, क्योंकि ये अतर 300 दिनार से ज़्यादा को बिक सकता और गरीबों को दिया जा सकता था। और उसे मलामत करने लगे। तब यीशु ने कहा, इसे छोड़ दो, इसे क्यों दिक्कत करते हो? उसने मुझसे भलाई का काम किया है, क्योंकि गरीब तो हमेशा तुम्हारे पास है, तुम जब चाहो उनसे नेकी कर सकते हो, मगर मैं तुम्हारे पास हमेशा नहीं रहूंगा। जो कुछ उससे हो सकता था उसने किया। उसने पहले ही मेरे बदन को दफन के लिए इधर मिलाया है। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तमाम दुनिया में जहाँ कहीं इस अंजीर की मुनादी की जाएगी, ये भी जो उसने किया है उसकी यादगारी के लिए बयान किया जाएगा। और यहूदा इस्करियोती जो 12 शागिर्दों में से था, सरदार कामिलों के पास गया ताकि उसे उनके हवाले कर दे। वो ये सुनकर खुश हुए और उसको नकदी देने का इकरार किया। तब उसे पकड़वाने का मुनासिब मौका ढूंढने लगा। और ईद फतीर के पहले दिन जब फसह ज़िबा किया जाता था, यीशु के शागिर्दों ने उससे कहा, तू कहाँ चाहता है कि हम जाकर तेरे फसह खाने किया जाए? बस उसने अपने शागिर्दों में से 2 को भेजा और उनसे कहा, शहर में जाओ, एक शख्स पानी का घड़ा उठाए हुए तुम्हें मिलेगा, उसके पीछे पीछे जाओ और जहां वो दाखिल हो उसके घर के मालिक से कहना, उस्ताद कहता है कि मेरे लिए वो नेमत खाना कहाँ है जहां मैं अपने शागिर्दों के साथ फसह खाऊं। वो एक बड़ा बाला खाना आरास्ता और तैयार करता तुम्हें दिखाएगा, वहीं हमारे लिए तैयारी करो। तब शागिर्द चले गए और शहर में आकर जैसा उसने उनसे कहा था वैसा ही पाया और फसह तैयार किया। जब शाम हुई तो वो उन 12 के साथ आया और जब वो बैठकर खाना खा रहे थे तो यीशु ने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम में से एक जो मेरे साथ खाता है मुझे पकड़वाएगा। तब वो गमगीन होने लगे और बारी बारी उससे कहने लगे, क्या मैं हूँ? उसने उनसे कहा, इन 12 में से एक है जो मेरे साथ तबाक में हाथ डालता है। इब्न इंसान तो जैसा उसके हक में लिखा है जाता ही है, मगर उस आदमी पर अफसोस जो इब्न इंसान को पकड़वाता है। उसके लिए बेहतर ये होता कि वो आदमी पैदा ही ना होता। और जब वो खाना खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और बरकत देकर तोड़ी और उन्हें दी और कहा, लो, ये मेरा बदन है। और प्याला लेकर शुक्र किया और उन्हें दिया और उन सब ने उसमें से पिया। और उसने उनसे कहा, ये नए अहद का मेरा वो खून है जो बहुतों के लिए बहाया जाता है। मैं तुमसे सच कहता हूँ
کہ میں تاک کے شیرے میں سے پھر کبھی نہ پیوں گا، اس دن تک کہ میں اسے خدا کی بادشاہی میں نیا نہ پیوں۔ تب وہ ہم گا کر کوہ زیتون کو گئے، اور یسوع نے ان سے کہا، تم سب آج کی رات میں سبب سے ٹھوکر کھاؤ گے، کیونکہ لکھا ہے کہ میں چرواہے کو ماروں گا اور بھیڑیں پراگندہ ہو جائیں گی، مگر میں اب اپنے جیونے کے بعد تم سے پہلے جلیل کو جاؤں گا۔ تب پترس نے اس سے کہا، اگر سب تیرے سبب سے ٹھوکر کھائیں مگر میں نہیں کھاؤں گا۔ یسوع نے اس سے کہا، میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ آج کی رات مڑ کے بانگ 2 بار بانگ دینے سے پہلے تو 3 بار میرا انکار کرے گا۔ پترس نے اور بھی جوش سے کہا، اگر تیرے ساتھ مجھے مرنا بھی پڑے تو بھی میں تیرا انکار کبھی نہ کروں گا۔ اور سب نے ایسا ہی کہا۔ پھر وہ ایک مقام میں آئے جس کا نام گتسمنی تھا، اور اس نے اپنے شاگردوں سے کہا، یہاں بیٹھے رہو جب تک میں دعا کروں۔ اور پترس یعقوب اور یوحنا کو اپنے ساتھ لے کر دہشت زدہ اور رنجیدہ ہونے لگا، اور اس نے ان سے کہا، میری جان بحد موت غمگین ہے، تم یہاں ٹھہرو اور جاگتے رہو۔ اور وہ تھوڑا آگے جا کر زمین پر گرا اور دعا کی، اگر ہو سکے تو یہ گھڑی مجھ پر سے ٹل جائے، اور کہا، ابا اے باپ، سب کچھ تجھ سے ممکن ہے، اس پیالے کو مجھ سے ہٹا لے، تاہم نہ جیسا میں چاہتا ہوں بلکہ جیسا تو چاہتا ہے۔ پھر وہ آیا اور انہیں سوتے پایا، اور پترس سے کہا، اے شمعون، کیا تو سوتا ہے؟ کیا ایک گھڑی بھی جاگ نہ سکا؟ جاگتے اور دعا کرتے رہو تاکہ تم آزمائش میں نہ پڑو۔ روح تو مستعد ہے مگر جسم کمزور ہے۔ پھر چلا گیا اور وہی کہہ کر دعا کی، اور واپس آ کر انہیں پھر سوتے پایا، کیونکہ ان کی آنکھیں نیند سے بھری تھیں، اور وہ نہیں جانتے تھے کہ اسے کیا جواب دے۔ اور پھر تیسری بار آ کر ان سے کہا، اب سوتے رہو اور آرام کرو، پس گھڑی آ پہنچی ہے، دیکھو ابن انسان گناہگاروں کے ہاتھ میں حوالے کیا جاتا ہے۔ اٹھو چلے، دیکھو مجھے پکڑوانے والا نزدیک ہی ہے۔ وہ یہ کہہ ہی رہا تھا کہ یہودا اسکریوتی آ پہنچا۔ وہ 12 شاگردوں میں سے ایک تھا۔ سردار کاہنوں، فقیہوں اور بزرگوں کی طرف سے ایک بڑا ہجوم تلواریں اور لاٹھیاں لیے ہوئے اس کے ساتھ تھا، اور پکڑوانے والے نے انہیں یہ نشان دیا کہ جس کو میں چوموں وہی ہے، اسے پکڑ لینا اور حفاظت سے لے جانا۔ وہ آ کر فیل فور اس کے پاس گیا اور کہا، ربی، اور مکرم چوما۔ تب انہوں نے اس پر ہاتھ ڈال کر اسے پکڑ لیا، پر پاس کھڑے ہونے والوں میں سے ایک نے تلوار کھینچ کر سردار کاہن کے غلام پر چلائی اور اس کا کان اڑا دیا۔ تب یسوع نے خطاب کر کے ان سے کہا، تم تلواریں اور لاٹھیاں لیے ہوئے مجھے ڈاکو کی طرح پکڑنے نکلے ہو۔ میں تو ہر روز تمہارے پاس ہیکل میں تعلیم دیتا تھا اور تم نے مجھے نہیں پکڑا، لیکن یہ نوشتوں کے پورا ہونے کے لیے ہے۔ اس پر سب اسے چھوڑ کر بھاگ گئے، مگر ایک نوجوان
जो बदन पर फकत शैतानी चादर ओढ़े था, उसके पीछे पीछे हो लिया, और लोगों ने उसे पकड़ा, पर वो चादर छोड़कर भाग गया। तब वो यीशु को काहिन आज़म के पास ले गए। सब सरदार काहिन, फकीर और बुजुर्ग उसके यहाँ जमा हुए, मगर पतरस दूर दूर उसके पीछे पीछे काहिन आज़म के सहन के अंदर तक गया और खादिमों के साथ बैठकर आग तापने लगा। तब सरदार काहिन वहाँ तमाम अदालत आलिया समेत यीशु के खिलाफ गवाही तलाश करने लगे ताकि उसे कत्ल करें, मगर ना पाई, क्योंकि अफसरों ने उस पर झूठी गवाही तो दी, मगर उनकी गवाहियाँ मुतफिक ना थी। बाज ने उठकर झूठी गवाही देकर कहा, हमने उससे ये कहते सुना है कि मैं इस हैकल को जो हाथ से बनी है ढा दूंगा और 3 दिन में दूसरी बनाऊंगा जो हाथ से ना बनी हो। और इसमें भी उनकी गवाही मुतफिक ना थी। तब काहिन आज़म ने बीच खड़े होकर यूं कहते हुए यीशु से पूछा, तो कुछ जवाब नहीं देता, ये तुझ पर क्या इल्ज़ाम लगाते हैं? मगर वो खामोश ही रहा और कुछ जवाब ना दिया। फिर काहिन आज़म उससे पूछने लगा और उससे कहा, क्या तो अल-मसीह है इब्न अल-मुबारक? यीशु ने कहा, मैं हूँ। तो इब्न इंसान को अल-कादिर के दाएं बैठा और आसमान के बादलों के साथ आता देखोगे। इस पर काहिन आज़म ने अपने कपड़े फाड़ कर कहा, अब हमें गवाही की क्या जरूरत? देखो, तुमने ये कुफर सुना है, तुम्हारी क्या राय है? वो कत्ल के लायक है? तब बाज उस पर थूकने, उसका मुंह ढांपने, उसे मुक्के मारने और उससे कहने लगे, नबूवत कर। और खादम उसे तमाचे मार कर ले गए। और जब पतरस नीचे सहन में था, तो काहिन आज़म की लोंडियों में से एक आई और पतरस को आग तापता देखकर उस पर निगाह करके बोली, तो भी यीशु नासरी के साथ था। उसने इनकार किया और कहा, मैं तो ना जानता और ना समझता हूँ कि तो क्या कहती है। और वो बाहर दहलीज में गया और मुर्ग ने बांध दी। फिर वो लौंडी जिसने उसे देखा था, पास खड़े होने वालों से दोबारा कहने लगी, ये उन्हीं में से है। उसने फिर इनकार किया। और थोड़ी देर बाद पास खड़े होने वाले पतरस से कहने लगे, यकीनन तुम उन्हीं में से है, क्योंकि तू भी जलीली है। मगर वो लानत करने और कसम खाने लगा, मैं उस आदमी को जिसका तुम जिक्र करते हो नहीं जानता। और फिर मुर्ग ने दोबारा बांध दी। तब पतरस को वो बात याद आई जो यीशु ने उससे कही थी कि मुर्ग के दोबारा बांध देने से पहले तू 3 बार मेरा इनकार करेगा। और वो रोने लग गया। जो ही सुबह हुई, सरदार काहिनों ने बुजुर्गों, फकीरों और सारी अदालत आलिया के साथ मशवरा करके यीशु को बांधा और ले जाकर पिलातुस के हवाले किया। और पिलातुस ने उससे पूछा, क्या तू यहूदियों का बादशाह है? उसने जवाब में उससे कहा, तू खुद ही कहता है। और सरदार काहिन उस पर बहुत सी बातों का इल्जाम लगाते रहे। तब पिलातुस ने उससे फिर पूछा, क्या तू कुछ जवाब नहीं देता? देखो तुझ पर कितनी बातों का इल्जाम लगाते हैं। लेकिन यीशु ने फिर कोई जवाब ना दिया। यहाँ तक कि पिलातुस ने ताज्जुब किया। पिलातुस ईद के मौका पर लोगों की खातिर
एक कैदी को छोड़ दिया करता था, जिसके लिए वो अर्ज किया करते थे, और बराबा नाम एक शख्स उन बागियों के साथ मुकीद था जिन्होंने बगावत में खून किया था। और जब अवाम पिलातुस के पास आकर अर्ज करने लगी कि वो कर जो हमेशा हमारे लिए करता है, तो उसने उनके जवाब में कहा, क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए यहूदियों के बादशाह को छोड़ दूं? क्योंकि वो जानता था कि सरदार कायरों ने हसद से उसको मेरे हवाले किया है। मगर सरदार कायरों ने अवाम को उबारा कि वो उनके लिए बराबा ही को छोड़ दे। और पिलातुस ने फिर मुखातब होकर उनसे कहा, फिर जिसे तुम यहूदियों का बादशाह कहते हो उससे मैं क्या करूं? वो फिर चलाए, उसे सलीब दे। मगर पिलातुस ने उनसे कहा, क्यों? उसने क्या बुराई की है? तब वो और भी चलाए, उसे सलीब दे। तब पिलातुस ने अवाम को खुश करने के इरादे से उनके लिए बराबा को छोड़ दिया और यीशु को कोड़े लगवा कर हवाले किया कि मसलूब किया जाए। सिपाहियों ने उसे किले के सहन में ले जाकर सारे दस्ते को इकट्ठा किया और उन्होंने उसे अरगवानी पोशाक पहनाई और कांटों का ताज बनाकर उसके सर पर रखा और उसे सलाम करने लगे, ऐ यहूदियों के बादशाह सलाम। और वो उसके सर पर सरकंडा मारते, उस पर थूकते और घुटने टेक कर उसे सजदा करते रहे। और जब उससे इकट्ठा कर चुके तो अरगवानी पोशाक उस पर से उतारी और उसी के कपड़े उसे पहनाकर उसे सलीब देने को बाहर ले गए। और शमौन नामी एक गिरवानी जो सिकंदर रूफस का बाप था उधर से गुजरा, तो उन्होंने उसे बेगार में पकड़ा ताकि उसकी सलीब उठा ले और उसे जलजता मुकाम में लाए, जिसका तर्जुमा खोपड़ी की जगह है। और मैं और मुर मिलाकर उसे दी, उसने ना ली। उन्होंने उसे मसलूब किया और कुरा डालकर हर एक क्या क्या ले उसके कपड़े बांट लिए। और तीसरी घड़ी थी जब उन्होंने उसे सलीब दी और किताबा पर उसका इल्जाम ये लिखा था, यहूदियों का बादशाह। और उन्होंने उसके साथ 2 डाकुओं को, एक उसके दाएं और एक उसके बाएं मसलूब किया। यूं ये नविश्ता पूरा हुआ कि वो बदकारों के साथ शुमार किया गया। और जो पास से गुजरते थे वो सर हला हला कर उस पर कुफर बकते और कहते थे, वाह, तो जो खुदा की हैकल को जाता है और 3 दिन में फिर बनाता है, अपने आप को बचाओ, सलीब पर से उतरा। और इसी तरह सरदार काहिन भी महाफकीयों के आपस में यूं कहकर इकट्ठा करते थे, इसने औरों को बचाया, अपने आप को नहीं बचा सकता। इसराइल का बादशाह मसीह अब सलीब पर से उतर आए ताकि हम देखें और ईमान लाए। और वो भी जो उसके साथ सलीब पर खींचे गए थे उसे मलामत करते थे। और जब 6ठी घड़ी हुई तो 9वीं घड़ी तक सारे मुल्क में तरीकी छा गई। और 9वीं घड़ी यीशु ऊंची आवाज से चिल्लाया, एली एली लमा शबक्तानी, जिसका तर्जुमा है, ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। जो वहां खड़े थे उनमें से बाज ये सुनकर कहने लगे, देखो वो इलियास को बुलाता है। और एक ने दौड़कर और स्पंज को सिरके से भरकर और सिरकंडे पर रखकर उसे पीने को दिया और कहा, ठहरो, हम देखें शायद इलियास उसे उतारने आए। तब यीशु
نے بڑی آواز سے چلا کر جان دے دی۔ اور ہیکل کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ کر 2 ٹکڑے ہو گیا، اور جو صوبیدار اس کے سامنے کھڑا تھا جب اس نے اسے یوں جان دیتے دیکھا تو کہا، یہ آدمی در حقیقت خدا کا بیٹا تھا۔ اور کئی عورتیں بھی دور سے دیکھ رہی تھیں، ان میں مریم مجدلی، چھوٹے یعقوب اور یوسف کی ماں مریم اور سلومی تھی۔ جب یسوع جلیل میں تھا تو وہ اس کے پیچھے ہو لیتی اور اس کی خدمت کرتی تھیں، اور بہت سی اور بھی تھیں جو اس کے ساتھ یروشلم میں آئی تھیں۔ اور جب شام ہوئی تو اس لیے کہ تہیہ یعنی سبت سے پہلے کا دن تھا، یوسف رامتی جو نامور مشیر اور خود خداوند کی بادشاہی کا منتظر تھا آیا اور جرأت سے پیلاطوس کے پاس جا کر یسوع کی لاش مانگی، اور پیلاطوس نے تعجب کیا کہ وہ مر بھی گیا ہوا ہے، اور صوبیدار کو بلا کر اسے پوچھا، کیا وہ مر گیا ہوا ہے؟ اور جب صوبیدار سے یوں معلوم کیا تو لاش یوسف کو دلا دی۔ یوسف نے کتانی چادر مول لی اور یسوع کو اتار کر چادر میں کفنایا اور اسے ایک قبر میں رکھا جو چٹان میں کھودی گئی تھی، اور اس قبر کے منہ پر ایک پتھر لڑکا دیا، اور مریم مجدلی اور یوسف کی ماں مریم دیکھ رہی تھی کہ اسے کہاں رکھتے ہیں۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہم سب کی خطائیں معاف کی جائیں۔ اسی میرے عزیزوں، آج مسیح خداوند کے دکھوں کا تذکرہ بمطابق مقدس مرکز کی انجیل سے پڑھا گیا۔ تفصیلاً مسیح خداوند کے دکھوں پر ہمیں غور و خوض کیا ہے۔ لتوریائی لحاظ سے آج پیغام میں چھوٹی سی نصیحت کی جاتی ہے، کیونکہ یسوع کے دکھوں کا تذکرہ جس کو ہم نے پڑھا ہے، جس کو سنا ہے، جس پر غور و خوض کیا ہے، وہی سارے بھید کو بیان کر دیتا ہے۔ وہ بھید کون سا ہے؟ پاشکائی بھید، یعنی مسیح خداوند کا دکھ اٹھانا، مصلوب ہونا اور تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھنا۔ یاد رہے کہ ہم نے راہ کے بت سے اپنے اس تیاری کے سفر کا آغاز کیا تھا، اور میں نے بتایا تھا کہ روزوں کے موسم کے 2 نمایاں پہلو ہیں۔ ایک تو مسیح خداوند کے دکھوں پر غور و خوض کرنا، اس کا سفر کیا تھا اور ہمارا سفر کیا ہے۔ پہلا پہلو مسیح خداوند کا سفر کیا ہے، یعنی اس کے دکھوں پر غور و خوض کرنا۔ دوسرا ہمارا سفر جو ہے، جو تیاری کا سفر ہے، اس کا مقصد کیا ہے، اس میں ہم کیسے خدا کے نزدیک آ سکتے ہیں۔ تو میں نے کہا کہ راہ کے بت سے اس کا آغاز ہوتا ہے، اور راہ فنا ہونا، ختم ہونا اور مرنا آسان لفظوں میں موت کی علامت ہے۔ اور اس سفر کا آغاز ہم نے جب شروع کیا، اس کو سوچتے ہوئے، یہ اپنے سروں پر راہ ڈالتے ہوئے، اس بات کا اقرار کرتے ہوئے، کاہے نے ان الفاظ کے ساتھ ہم پر راہ ڈالی کہ اے انسان تو راہ ہے اور راہ میں ہی لوٹ جائے گا، جو دوسرے لفظوں میں تو خاک ہے اور خاک میں ہی لوٹ جائے گا۔ توبہ کرو اور
انجیل پر ایمان لاؤ، انجیل پر اور انجیل مقدس میں آج ہم پر یہ بات کروایا گیا ہے کہ ہمارا سفر اختتام ہونے والا نہیں بلکہ اپنی زندگی میں داخل ہونے والا سفر ہے۔ ہمارا سفر رات سے شروع ہو کر پاشکائی مومبتی تک کا سفر ہے، اور پاشکائی مومبتی نور کی علامت ہے، مسیح خداوند کے مردوں میں سے جیتنے کی علامت ہے، اس نے موت پر فتح حاصل کی ہے۔ یہ ساری باتیں جو ہیں ہمیں دعوت دیتی ہیں کہ ہم سنجیدگی کے ساتھ اس سفر کو جاری رکھیں، اور ہم اب پاک ہفتے میں داخل ہو چکے ہیں۔ کھجوروں کے اتوار سے اذیتوں کا اتوار یا پاک ہفتے کا آغاز ہو جاتا ہے، جس میں ہم مختلف رسومات جو لطوریہ لحاظ سے کلیسیا نے عطا کیے اس میں شامل ہوں گے، اور مسیح خداوند کے دکھوں پر، مصلوبیت پر اور اس کے جیونے پر غور و خوض کریں گے۔ آج ہم نے بڑے جشن کے ساتھ، بڑی شادمانی کے ساتھ نعرے لگاتے ہوئے، ہوشانہ کے گیت گاتے ہوئے بادشاہوں کے بادشاہ کو اپنے دلوں میں خوش آمدید کہا ہے، اس بات کو یاد کیا ہے جو آج سے 2021 سال پہلے جو واقعہ رونما ہوا تھا یروشلم میں، جب مسیح خداوند نے گدھی کے بچے پر سوار ہو کر یروشلم میں داخل ہوتا ہے، اور سب جو ہے وہ ڈالیاں لے کر اپنے کپڑے بچھا کر اور خوشی کے نعرے لگاتے ہوئے داؤد کے بیٹے کو ہوشانہ کہتے ہوئے خوش آمدید کہتے ہیں، اور بعد میں جب وہ داخل ہوتا ہے تو آہستہ آہستہ وہی خوشی کے نعرے، وہی ہوشانہ کے نعرے جو ہے وہ مسیح خداوند کے پکڑوائے جانے پر دکھوں میں تبدیل ہونا شروع ہو جاتے ہیں کہ وہ ہم سے جدا کیا جاتا ہے، اور جو شاگرد اس کے ہمراہ رہتے ہیں آج کے انجیل مقدس میں ہم نے سنا وہ بھی اس کا انکار کرتے ہیں، ان میں سے ایک اسے پکڑوا دیتا ہے، لیکن مسیح خداوند ڈرتا نہیں بلکہ آگے بڑھتا جاتا ہے، اور آج اس نے کہا میری جان بے حد موت غمگین ہے۔ انسان ہوتے ہوئے، کامل انسان ہوتے ہوئے وہ سارے دکھوں کا تجربہ کرتا ہے۔ باپ سے کہتا ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، پھر بھی میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو۔ انسان ہوتے ہوئے لیکن پھر بھی اس کا بھروسہ، اس کا ایمان اور خدا کے ساتھ اس کی محبت اور وفاداری سے اس کے ان دکھوں پر عبور حاصل کروانے کی مدد فراہم کرتا ہے، وہ موت پر فتح حاصل کرتا ہے۔ مسیح میرے عزیزو، ہم مسیح خداوند پر ایمان رکھتے ہیں۔ مسیح خداوند ہمارا نجات دہندہ ہے، مسیح خداوند ہمارا حقیقی بادشاہ ہے، وہ خدا کی آسمانی بادشاہی کو ہمارے درمیان قائم کرنے کے لیے آیا ہے، اور اس کے لیے ہمیں دکھوں میں سے گزرنا ہوگا، ہمیں موت کا تجربہ کرنا ہوگا، اس امید کے ساتھ کہ ہم مسیح خداوند کے ساتھ جی اٹھیں گے۔ ہم پاشکائی لوگ ہیں، ہم خوشی اور شادمانی کے ساتھ نعرے لگائیں گے۔ آئیں اس پاک ہفتے کی عبادات میں سنجیدگی کے ساتھ شامل ہو کر پاشکائی بیت پر غور و خوض کریں، تاکہ ہم بھی فخر کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، پوری تیاری کے ساتھ پاشکائی لوگ ہونے کو ثابت کریں اور خوشی اور فتح کے نعرے لگائیں۔ آئیں ایمان کے ساتھ ان عبادات میں شامل ہوں۔